बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूरुल्लाह लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, यहाँ पे फेसबुक पे यासिर मोहम्मद भाई की आईडी खुली है और ये आईडी का लिंक मुझे किसी दोस्त ने दिया है। मैं इन साहिब को तो अभी तक तो नहीं जानता, तो वल्लाहु आलम, लेकिन बहरहाल जी ये आईडी दी है और यहाँ पे इन्होंने एक पोस्ट लगाई है हमारे दोस्त ने। ये पोस्ट क्या आपने तस्वीर सोशल मीडिया पे आजकल काफ़ी देखी होगी। इस हवाले से हजरत अल्लामा मौलाना मुनाज़िर इस्लाम सईद असद साहब दामाजिल्लहुल के ऊपर बाद दोस्तान कर रहे हैं और बदगुमानी कर रहे हैं। और मैंने कुछ पोस्टें ऐसी देखी हैं कि नाजेबा अल्फाज आपकी तरफ मंसूब कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि जनाब ये लसानी सरकार साहब के पास बैठे हैं और मुलाकात की है, तो अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल। बाज़ हमारे दोस्त इंग्लैंड के और कनाडा के और जर्मनी के, उन्होंने भी मुझसे सवाल किया कि ये क्या माजरा है। तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना के हम अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दें। और इसी असना में ये एक पोस्ट भी मुझे नज़र आ गई, तो जो कुछ मैं कहना चाह रहा था वो सब कुछ इस पोस्ट के अंदर जिक्र है। आइए इस पोस्ट को ज़रा देख लें। ये जनाब इन्होंने लिखा है जी, मसूद अहमद सिद्दीकी अल मरूफ लसानी सरकार ये किबला शेखुल कुरान मुनाज़िर इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद सईद अहमद असद साहब दामत बरकातुहुल आलिया के पास आया और कहा कि मुझे आप जो कुछ फरमाएं मैं इसी तरह करने को तैयार हूँ। तो किबला उस्ताद मोहतरम ने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया, डॉक्टर मोहम्मद अशरफ हसन जलाली साहब दामत बरकातुहुल आलिया, मुफ्ती इलियास रिजवी साहब, मुफ्ती मोहम्मद वसीम अख्तर अल मदनी ये कराची के हैं, मुफ्ती मोहम्मद मुबशर साहब ये आजिज का नाम लिखा है, और मुफ्ती मोहम्मद जाहिद साहब से रब्ता किया और फिर ये तय पाया कि इसकी जो बातें भी कुरान और हदीस के खिलाफ हैं इससे ये अलग तायीन तौबा करेगा और बरात का इजहार करेगा। तो इस सिलसिले में मुफ्ती मोहम्मद मुबशर साहब इसकी किताबें और वीडियो किबला मुफ्ती मोहम्मद मुनीबुर रहमान साहब और इनके रुफका को भेजेंगे और वो सारी इबारतों का जायजा लेंगे। फिर ये सारी चीजें इसके सामने रखेंगे। अगर ये तौबा कर ले तो बेहतर, वगरना इसकी मर्जी। और उस्ताद साहब का नजरिया सिर्फ कुरान और सुन्नत के मुताबिक इसकी इस्लाह है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको तौबा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बिल्कुल जी मैं इसकी तस्दीक करता हूँ और इसका मैं शाहिद हूँ। बिल्कुल ये जो कुछ लिखा है बिल्कुल A to Z बिल्कुल हकीकत है। इसमें बिल्कुल कोई मुबालगा नहीं, कोई कता बुरीद नहीं, बिल्कुल हकीकत है। तो ये अल्लामा सईद असद साहब ने फोन के ऊपर भी मेरी बात हुई है, वो फोन भी हमारे पास रिकॉर्डिंग महफूज है। और आप किबला ने ये जो कुछ लिखा इसी के मुतल्लक इरशाद फरमाया कि ये लसानी सरकार साहब मेरे पास आए हैं और ये तौबा इंशाल्लाह इनको हम करवा रहे हैं और बड़ी उम्मीद है कि ये तौबा कर लेंगे। और इसी के अंदर फायदा है, इसी के अंदर फायदा है, क्योंकि ये देखें एक ये दीनी मसला है और ये हमारे भाई हैं, कोई हमारे दुश्मन तो नहीं है। तो उलमा का काम होता है कि तौबा की अगले बंदे को दावत पेश की जाए, तो उलमा का काम ही ये होता है। और उसी काम को ये सरंजाम दे रहे हैं अल्लामा सईद असद साहब, जो कि मेरे उस्ताद मोहतरम भी हैं और मैंने इनसे मुनाजरा कोर्स किया है बाकायदा। तो ये जो है ना, ये अब ये पेशकदमी बहुत अच्छी है। बड़ी उम्मीद है इंशाल्लाह कि ये जो एक नया बाब खुला था तसव्वुफ के नाम के ऊपर, ये वारसे फकर किताब और इनके बाद लेक्चर जिसके अंदर इन्होंने कहा कि जिब्राइल मिकाइल मेरे वजीर हैं, और इसी चीज को इन्होंने रिपीट किया इसके अंदर भी अपनी वारसे फकर किताब के अंदर और निशात सानिया के अंदर
وہ ہزاروں سال سے جو نشانیاں پائی جا رہی تھیں، جس کی پیشگوئی یا کی جا رہی تھی، وہ ساریاں نشانیاں لسانی سرکار کے بارے میں پائی جا رہی ہیں وغیرہ وغیرہ. تو جو امام مہدی یا حضرت عیسیٰ ابن مریم، مسیح ابن مریم کی جو ان کے اوپر ایک تھا وہ شکوک و شبہات تھے، انشاءاللہ وہ رفع ہو جائیں گے. بڑی امید ہے، بہت امید ہے، کافی امید ہے، اور اس کے اندر فائدہ ہوگا. نہیں تو یہ ایک بہت بڑا فتنے کا باب کھل جانا ہے. ہر بندے نے مرنا ہی ہوتا ہے ایک دن. تو لسانی سرکار صاحب جب انتقال کر جائیں گے تو اس کے بعد جو ہے نا ایک بہت بڑا جو ہے نا کام خراب ہو جانا ہے. اس سے پہلے یہی ہے کہ افہام و تفہیم ہو جائے اور علماء کے مابین یہ ایک فیصلہ طے پا جائے. تو اس کے اندر مفتی منیب الرحمان صاحب بھی شامل ہیں، ڈاکٹر اشرف حسن جلالی صاحب بھی شامل ہیں، اور ہمارے کچھ دوست گئے تھے علامہ خادم حریری صاحب کے پاس. انہوں نے بھی الیکشن کے بعد کا کہا تھا کہ باقاعدہ طور پہ یہ کام انہوں نے شروع کرنا ہے. بہرحال جی یہ ایک بہت اچھا کام ہوا ہے، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے، اللہ کی قسم بڑی خوشی ہو رہی ہے. اور یہاں پہ میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ لسانی سرکار صاحب نے غلط فہمی کے اندر کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، انہوں نے میرے اوپر جو مقدمے درج کروائے تھے کافی تعداد میں، تو وہ الحمدللہ سارے جو ہے نا اب عدالت نے ہمیں جو ہے نا بالکل اس سے جو ہے نا نجات دے دی ہے. الحمدللہ اب ہم آزاد ہیں. تو یہ کافی دوست اس کے بارے میں بھی پوچھ رہے تھے کہ بھائی وہ کیا بنا کیا بنا. تو یہ جی یہ ایک پوسٹ تھی، اور یہ ان دوستوں کے لیے ہے کہ جو علامہ سعید اسد صاحب کی طرف غلط باتیں منسوب کر رہے تھے کہ یہ دیکھو جی یہی کام جو ہے وہ انہوں نے کیا تھا، وہ جو دیوبند مکتب فکر کے مبلغ ہے، اللہ بھلا کرے کیا نام ہے ان کا، طارق جمیل صاحب. تو طارق جمیل صاحب بھی وہ تیمارداری کے لیے گئے اور انہوں نے وہاں جا کے باقاعدہ یہ بھی کہا کہ آپ تو بہت بڑے دین کے سپوت ہیں اور آپ نے تو بہت اعلیٰ علمی خدمات سر انجام دی ہیں وغیرہ وغیرہ، اس قسم کی باتیں کی تھیں. تو اس کے اوپر بھی کافی اشتعال ہوا، اور خود دیوبند مکتب فکر کے کافی دوستوں نے بھی وہ ناراضگی کا اظہار کیا کہ یہ تو ان کو یہ کرنا نہیں چاہیے تھا. اور بعد میں وہ پھر طارق جمیل صاحب نے صفائی بھی پیش کی اور اپنی ویڈیو کے اندر ایک ویڈیو بھی لانچ کی کہ میں فقط تبلیغ کی نظریے سے گیا تھا، یہ ایک بدعتی شخص ہے، ایک بدعتی کے پاس گیا تھا. تو اس قسم کی انہوں نے وہ باتیں بعد میں کی تھی. یہ دونوں ویڈیوز جو ہے نا وہ یوٹیوب کے اوپر موجود ہیں، سارے ہمارے دوست جو محقق لوگ ہیں وہ جانتے ہیں. تو یہی کام اب سعید اسد صاحب کی طرف بھی منسوب کیا جا رہا تھا. جی سعید اسد صاحب نے یہ کیا کر دیا. حالانکہ تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ حقیقت کچھ یہ ہے کہ یہ لسانی سرکار صاحب توبہ کی غرض سے غالباً گئے ہیں ان کے پاس، اور یہ سعید اسد صاحب نہیں گئے. یہ بھی بات ذہن میں رکھیے گا کہ سعید اسد صاحب نہیں گئے ان کے پاس، بلکہ لسانی صاحب خود آئے ہیں ادھر. اچھا جی یہ بات کلیئر ہو گئی. اللہ پاک ہمیں علماء کرام کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور علماء حقہ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نصیب فرمائے. اور یہ جو آج کل کی تصوف چلی ہوئی ہے، تصوف کی آڑ کے اندر جو بد دینی پھیل رہی ہے، اللہ پاک اس سے بھی محفوظ رکھے اور قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ جی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.